आज आमीन। हाँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह मैं आपको ना अपना एक एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैंने एक आयत पढ़ी थी स्टार्ट में, वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु व यरजुकहु मिन हैसु ला यहतसिब। जो अल्लाह पर तवक्कुल कर लेता है वो उसको काफी हो जाता है और उसको रिजक देता है वहां से जहां से उसका गुमान भी नहीं होता। मैं आज से 2 ढाई साल पहले दीन से बहुत दूर था, ठीक है, अभी भी मैं बेअमला से इंसान हूँ, मगर जितनी अल्लाह ताला तौफीक दे दे, ठीक है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तो मैं आपसे अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मेरे फाइनेंशियल हालात बड़े स्ट्रांग चल रहे थे, बड़े खराब यानी हार्ड चल रहे थे, बड़े परेशान हालात मेरे चल रहे थे। मैंने जब मुझे दीन से मोहब्बत होनी शुरू हुई और दीन के लिए तड़प पैदा हुई, और मुझे भी नहीं पता कि ये तड़प शिद्दत का भी इख्तियार कर गई और ये शिद्दत जज्बे की शक्ल का भी इख्तियार कर गई और ये जज्बा जुनून की शक्ल का भी इख्तियार कर गया, मुझे नहीं पता चला। तो मैं इसलिए कहता हूं कि ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना। अल्लाह की जात के अलावा कोई ये काम करने वाला नहीं, उसके फजल के, उसकी तौफीक और उसके इज़्न और उसकी इजाजत के बगैर काम करने वाला कोई नहीं, तो उसने इजाजत दी। तो हुआ ये मेरे साथ कि जब मैंने दीन के लिए अपने आप को मसरूफ करना शुरू किया और पढ़ने का शौक पैदा हुआ, किताबों की तरफ रुजू करना शुरू किया, कुदरती बात है और मेरा तवक्कुल ये हो गया कि मेरे अल्लाह, रिज़्क और ये चीज़ें, ये तेरे बस के हैं, ये तेरे हाथ में है। तू जिस तरह चाहेगा मेरे लिए काम आसान। अल्लाह ताला ने मेरे लिए असबाब आसान करना शुरू कर दिए और इतने आसान करना शुरू कर दिए कि रिज़्क खुद, मैं कह रहा हूँ ना, मिन हैसु ला यहतसिब। मैंने अमली तौर पर, मेरा तवक्कुल है अल्लाह के ऊपर, चढ़ते सूरज की तरह, बल्कि इससे भी कहीं ज्यादा अल्लाह पर मेरा तवक्कुल है। उसकी वजह क्या है? मेरी जिंदगी में तजर्बे हो गए मुझे। अब कभी कोई परेशानी या कोई ऐसी चीज आती है ना, मैं मुस्कुराता हूँ, यानी फाइनेंशियली या लाइफ के अंदर कभी कोई मसला है तो मैं मुस्कुरा के उसको फेस करता हूँ, क्योंकि जब भी मेरे ऊपर कोई परेशानी आई है उसके बाद अल्लाह ने खैर से ऐसी अपनी जनाब से, अपने खजानों से मदद फरमाई है और ऐसी नुसरत की है कि जिसका कोई अंदाजा नहीं कर सकता, क्योंकि मैं बार बार तजर्बा कर चुका हूँ। तो उसके बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि आप अगर अल्लाह के लिए अपने आप को खास कर लोगे, अल्लाह आपके लिए रास्ते खोल देगा, आसान कर देगा। मुझे खुद जिस चीज के लिए, जिन क्लाइंट्स को पकड़ने के लिए पहले मुझे मेहनत करनी पड़ती थी, जा जाके मिलना पड़ता था, अल्लाह ने ऐसा सबब लगाया कि मुझे खुद कॉलें आना शुरू हो गई, मेरे जो प्रोफेशन है उस एतबार से, ठीक है। मुझे खुद कॉल, मेरा काम हो जाता है, जो पहले मेरा काम फंस जाता था ना, ऑब्स्टिकल आ जाती थी, वो मेरा काम होने लगा। मुझे ऐसे लगने लगा कि जैसे अल्लाह मुझे तौफीक दे रहे हैं, अल्लाह मुझे मोहलत दे रहे हैं कि टेंशन ना लो, तुम ऐसे ये काम चुक के रखो, तुम्हारे वो काम मैं मसले हल कर दूंगा, तुम टेंशन क्यों लेते हो। मुझे यूं फील हुआ, ऐसे लगा जैसे उसने मेरे साथ कम्युनिकेट कर मुझे बताया, क्योंकि मेरे मसले हल होना शुरू हो गए। उसने मुझे कहा, तुम तवज्जो, तू इन्हां दी इन्हें टुनिया दी पुंगी बजा, इन्हां दी धोती खोल, टेंशन ना ले, तुम्हारे काम मैं कर दूंगा। और मुझे मेरे अल्लाह पर यकीन अल्हम्दुलिल्लाह उस तवक्कुल के साथ है, वो मेरे काम कर देता है। मैं आपको सही बता रहा हूँ। एक टाइम ये था मुझे सर खुजाने का टाइम नहीं मिलता था, और एक टाइम ये है कि मुझे किताबों से फुर्सत नहीं मिलती, काम मेरे हो रहे होते हैं, मेरा प्रोफेशनली मेरे काम हो रहे होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला ने कभी ठीक है, जिंदगी के अंदर बड़े टफ हालात इंसान के आते हैं और आने चाहिए भी, क्योंकि वो उसको सिखाते हैं, याद रखें। और अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है कि मैं तुम्हें आजमाऊंगा, और अगर आजमाने के बाद आप तवक्कुल और सब्र के साथ एक अच्छे इंसान बन जाते हैं, तो यकीन कर लो, घाटे का सौदा नहीं है। हाँ, घाटे का सौदा नहीं है कि अगर आपको दुख आ जाए, परेशानी आ जाए, फकर आ जाए, गरीबी आ जाए, तंगदस्ती आ जाए, मुफलिसी आ जाए, ये चीजें आप पर आ जाएं, और उसके बाद आप डट कर अल्लाह के ईमान के साथ, तवक्कुल के साथ खड़े रहो, तो यकीन करो घाटे का सौदा कोई नहीं। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ का वाकया ईमान लाने का, कि हिजरत करने लगे तो आपके रिश्तेदार आ गए, उन्होंने आके बच्चा छीन लिया, बीवी ले गए और ऊंट भी ले लिया, और सारा जो मालो मता हिजरत करने के लिए रखे, क्योंकि अब्दुर्रहमान बिन औफ बड़े वेल ऑफ, बड़े वेल बीइंग थे, खाते पीते घर से थे, तिजारत थी बड़ी जबरदस्त उनकी। और इन्हीं का वाकया जो मैंने आपको बताया आगे, मैंने कुछ दिन पहले एक वाकया सुनाया था, चले मैं उसको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। फैजान भाई अब बैठे हैं, अपने लोगों के साथ बैठे हैं तो जरा फिर तसल्ली से बात हो जाती है। तो अब्दुल रहमान बिन औफ जब हिजरत करने लगे तो सारा कुछ उनके रिश्तेदारों ने छीन लिया, पैदल, तपती धूप, पैदल चलते हुए आ रहे हैं,
اللہ کے رسول کے پاس مدینہ میں ہجرت کر کے. ایسے نہیں کہا گیا کہ جو مہاجرین ہیں اللہ نے ان کا کتنا بڑا درجہ رکھا ہے جنہوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی. ہجرت کرنا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ہاں، اپنے رشتہ داروں کو چھوڑنا، اپنی بچپن کی یادوں کو چھوڑنا، اپنے محلوں کو چھوڑنا، اپنے کاروبار کو چھوڑنا، اپنی جائیدادوں کو چھوڑنا، یہ چھوٹی بات نہیں ہے. تو عبد الرحمن بن عوف جب چلتے ہوئے قدموں کے ساتھ مدینہ کے قریب پہنچے اور جو ہے اور جب اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھا نا مدینہ میں تو مسکرانے لگے. حالانکہ حالت بالکل پھٹے حال تھے، چیز ہی کوئی نہیں تھی پاس. جب مدینہ سے مکہ سے نکلے پلے راہ ہی کچھ نہیں. تو اللہ کے رسول کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں اللہ کے رسول میں آپ کے حکم پر ہجرت کر کے پہنچ گیا ہوں. اللہ کے رسول نے بیوی بچوں کا ظاہری بات ہے پوچھا ادھر. تو آپ نے کہا تو وہ تو رہ گئے، تو چھین لیا ان کو. تو آپ نے کہا بڑا زبردست واقعہ ہے، عبد الرحمن بن عوف کی زندگی پڑھیں ذرا. تو آپ نے کہا ایمان تو ساتھ لایا ہوں. انہوں نے کہا ایمان ساتھ لایا ہوں الحمدللہ، ایمان کی دولت لے کے آیا ہوں. تو اللہ کے رسول نے کہا جو چیز لے کے آئے ہو وہ ساری جو چیز لے کے آئے ہو وہ ساری چیزوں پر غالب ہے. اور یہی عبد الرحمن بن عوف تھے کہ جب موافقات مدینہ ہوئی اور اللہ کے رسول نے بھائی بھائی بنا دیا مہاجرین کو انصار کا، تو عبد الرحمن بن عوف کے جو بھائی بنائے تھے انہوں نے کہا میں آدھی جائیداد جو ہے اپنے بیوی کو بچوں کو یعنی بیوی دے دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، آپ لے لیں، آدھی جائیداد لے لیں. عبد الرحمن بن عوف نے کہا نہیں، مجھے بازار کا رستہ بتاؤ، میں محنت کر کے کمائی، مجھے بازار کا رستہ بتاؤ. یہ سیرت پڑھے تو صحیح، مسلمانوں کی سیرت تو پڑھے، پڑھتے نہیں ہیں، پھر گلے کرتے ہیں ہمیں جوتے کیوں پڑھتے ہیں، ہاں؟ ہم ذلیل کیوں ہوتے ہیں، کی سیرت تو پڑھتے. تو یہ سودا ہے عشق کا، یہ سودا ہے ایمان کا، یہ سودا ہے آخرت کا. یہ تو نصیب والوں کو ملے گا نا جی، نصیب والوں کو. ہم؟ ملت عشق از ہما ملت جدا است، آشکارا مذہب و ملت خدا است. جس کو اللہ سے محبت ہو، آخرت سے محبت ہو، اپنے دین سے محبت ہو، اس کو یہ چیزیں فانی، وہ درویش بن جاتا ہے. حقیقت آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے لیے پھر یہ دنیا کی چیزیں پھر یہ اس کو ہوتا ہے فٹافٹ مکے یار میں پہنچوں، کس ازمائش میں پھنس گئے کہ ذمہ داری ہے. تو یہ محسوس ہوتا ہے جس طرح آپ کو تڑپ ہے ایمان کی، یہ ایمان کا جذبہ ہے. تو میں اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ پر ایمان اور توکل کر کے دیکھو، تھوڑی سی ہمت کر کے دیکھو، فرق پتہ چل جائے گا. مشکل آئے گی یاد رکھنا. کچھ لوگ فٹافٹ ایمان لے کے آتے ہیں جی او جی تا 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 جی گرم گرم کہتے ہیں جی او نظر نہیں آ رہا جی اللہ تعالیٰ نے ہمیں چھوڑ دیا، ہمیں تو پریشانی ہو گئی. کمال ہے یار. اللہ قرآن میں کہتے ہیں کیا تم سمجھتے ہو کہ تمہیں فری کھاتے فری ٹکٹ کے اندر جنت میں داخل کر دیا جائے گا؟ تم سے پہلے لوگوں کو کاٹ کے رکھ دیا تھا، لوگوں کے خون بہائے ہیں، لوگ آزمائش سے گزرے ہیں. اور پھر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھو جی اگر اللہ تعالیٰ ہوتے تو یہ ملحدین بھی کہہ رہے ہوتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت کرتے ہیں جی وہ مکہ میں کرین گر گئی فلان جگہ پر. یار دنیا کو جب اس نے امتحان کا کہا ہے کہ یہاں امتحان ہوگا، یہاں ہر گھڑی ایک امتحان ہوگا، یہاں ہر گھڑی ایک امتحان ہوگا، کیسے ممکن ہے اس سے نکل جاؤ؟ ٹھیک ہے، بڑے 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 مومن لوگ ہیں بیمار ہوتے ہیں تڑپ کے مرتے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کی تو زندگی تو امتحان ہے نا جی، کے مطابق چیزوں کو سمجھے. خیر بار فیضان بھائی میں معذرت چاہتا ہوں بات لمبی کر دی، مگر چونکہ اپنے مسلمانوں سے جب بات ہو رہی ہوتی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ اس چیز کو سمجھ لیں، سن لیں، تاکہ بڑے مسئلے حل ہو جائیں. جو دل کی بات ہے میں رکھ دیتا ہوں. جزاک اللہ فیضان بھائی، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی دعا کی درخواست ہے. اور میرا تو یہ کہنا ہے کہ انڈین کانسٹیٹیوشن مطلب کافی فیور میں ہے اگر اس کو پراپرلی یوز کیا جائے. پہلے تو اس کی ڈیوٹیز کری جائیں، پھر بعد میں حق دیے جائیں.
پر وہ جبھی ہوگا جب جانکاری ہوگی. تو لہٰذا بالکل آپ دعا کریں میں کر سکوں ایسا جیسا میں سوچ رہا ہوں. بالکل. دعا کی درخواست ہے دیکھیں بس. بالکل بالکل فیضان بھائی، آپ جو پریکٹیکلی سوچ رہے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ مسلمانوں کو پریکٹیکلی کچھ کرنا ہے، ایجوکیشن کے میدان میں نکلنا ہے، ہر میدان کے اندر آگے بڑھنا ہے. تو یہ تو ہے، یہ تو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہو گیا فیضان بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر جی دے، آپ اپنی کوشش جاری رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جی آپ کے لیے اسباب پیدا کرے، رزق کے بھی ہر طرح کے انشاءاللہ. بہت شکریہ. جی شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. میری ایک ویڈیو پتہ نہیں میں نے پرائیویٹ کر دی ہے یا ہے، میرے خیال سے شاید میں نے پرائیویٹ ہی کر دی ہوئی ہے، مجھے شک پڑتا ہے کیونکہ پرانی ویڈیو تھی وہ، پتہ نہیں میں نے کہا کہ کیا اس کا کرنا ہے، یا ہو سکتا ہے ہو. مغرب کی ترقی کا راز ویڈیو تھی، وہ ایک تحریر تھی مولانا وحید الدین خان صاحب کی ایک کتاب کے اندر سے. اگر میں غلط نہیں ہوں تو شاید اقلیات اسلام میں سے، اقلیات اسلام مولانا وحید الدین خان کی کتاب ہے. تو اس میں سے میں نے ایک آرٹیکل لیا تھا، اس آرٹیکل کو میں نے پڑھ کر اپنے انداز میں تھوڑا سا اس میں اضافہ کیا، کچھ چیزیں چاہیے تھی وہ میں نے ایڈ کر کے اس میں سمجھایا کہ مسلمانوں کی زوال کا اور مغرب کی ترقی کا راز کیا ہے آج کے دور میں. تو 11-12 منٹ کی ویڈیو تھی، اگر میں نے پرائیویٹ نہیں وہ کر دی ہوئی تو پھر دیکھ لیجیے گا، اگر ہوگی کہ تو میں اس کو پبلک کر دوں گا، وہ دیکھ لیجیے گا. مسلمانوں کو پڑھنے کی ضرورت ہے اس وقت بہت زیادہ، ہر فیلڈ کے اندر. اچھا دیکھیں، ایک اور چیز میں نے نوٹ کی ہے ہمارے لوگوں کے اندر، جو تھوڑا سا ڈیسپریشن کہہ لیں، تھوڑا سا کمپلیکس کہہ لیں، تھوڑا سا مس مینجمنٹ کہہ لیں جس کو، وہ یہ ہے کہ ہر کوئی ایک ہی فیلڈ کو فالو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ایسا نہیں ہوتا. ہر کیٹیگری کے اندر اپنا کردار ادا کریں بحثیت مسلمان کے. کوئی انجینئر بن رہا ہے تو وہ اس لیے انجینئر بنے کہ کل کو اسلام کو اس کی ضرورت ہوگی، مسلمان کمیونٹی کو اس کی ضرورت ہوگی، رزق تو آنا ہی آنا ہے. ایک ڈاکٹر بن رہا ہے تو وہ اس طریقے پر بنے، ایک سائنٹسٹ بن رہا ہے تو وہ اس طریقے پر بنے، کوئی دین کا نالج کر رہا ہے تو وہ دائی کے اعتبار سے سوچے. تو یہ جب شعبہ جات کے اندر آپ کو یہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی، آپ کو فرق پتہ چل جائے گا کہ مسلمانوں کا معیار کیا ہوگا. اچھا وہ کہہ رہی ہیں، پرینا سسٹر کہہ رہی ہیں پرائیویٹ ہوگی پلیز پبلک کر دیں. چلے میں دیکھوں گا، اگر پرائیویٹ ہے تو میں اس کو پبلک کر دوں گا. مغرب کی ترقی کا راز میرے حال سے 7-8 مہینے پہلے میں نے ویڈیو وہ ڈالی تھی، تو میں دیکھوں گا اگر آپ دیکھ لیں. عبد الرحمان بھائی ہمارے ساتھ ہیں. جی عبد الرحمان بھائی. السلام علیکم. اچھا وعلیکم السلام. 1 منٹ ذرا، آخری 15 منٹ ہیں، میں اس 15 منٹ کے اندر جو بیک کالر ہیں وہ لے لوں گا. 5 گھنٹے آج میں بیٹھا ہوں. محمد دانیال ہمارے آخری کالر ہوں گے. میں نام لے لیتا ہوں: محمد فیض، معروف احمد، محمد، یہ لمبا سا نام لکھا ہوا ہے، ذیشان، نصر ال، بیٹر نرچر، یہ پتہ نہیں مسلمان ہے کہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور محمد دانیال ہے. جی اپنا عبد الرحمان بھائی. جی عامر بھائی، آپ کا بہت بہت شکریہ. میں بہت دیر سے آپ کا انتظار کر رہا تھا. میں اللہ کا معذرت شکر ہے چاہتا ہوں آپ بھائی. نے لے لیا. اللہ کا بہت بہت شکر ہے. عامر بھائی اصل میں ابھی میں بہت، جیسے میں ابھی ہوں میں مسلمان ہی جیسے کہ، پر بات یہ ہے کہ میں عملی مسلمان نہیں تھا، بس ایسے ہی میں مسلم کمیونٹی اس میں فیملی میں پیدا ضرور ہوا تھا، پر یہ تھا کہ عمل کوئی نہیں تھا. اب میں نے محمد علی مرزا صاحب کی ایک ویڈیو دیکھی تھی لائف چینجنگ والی. ٹھیک ہے عامر بھائی، آواز آ رہی؟ تو عامر بھائی انہوں نے جو باتیں سمجھائی اور میرے کو ماشاءاللہ اتنی اچھے سے سمجھ آئی کہ اب میں اپنے آپ کو کوشش کر رہا ہوں انشاءاللہ نمازوں میں اور ان چیزوں میں جو فرض ہے ہم پہ، ہے نا. تو عامر بھائی جیسے اب میں بہت لوگوں سے سنتا ہوں کہ یہ محمد علی مرزا یہ فتنہ ہے اور یہ وغیرہ، پر عامر بھائی جیسے مجھے ان فرقہ واریت کے بارے میں بھی کچھ نہیں پتا تھا، پر جب میں ان سے جب میں نے انجینئر صاحب کو آواز نہیں آ رہی؟ آواز آ رہی تھی؟ ان کی آواز نہیں آ رہی تھی؟ ٹھیک ہے. میرا فرقہ واریت والا کان بند ہو گیا معذرت کے ساتھ. محمد فیض صاحب، فرقہ واریت والا میرا کان پتہ نہیں کیوں بند ہو گیا ہوا ہے، کچھ سال ہوئے ہیں بند ہو گیا. محمد فیض صاحب السلام علیکم عامر بھائی. وعلیکم السلام. جی بھائی. جی محمد فیض بھائی. بہت دیر آپ کی اسٹریم میں کوشش کر رہے تھے، بہت دیر سے انتظار کر رہے.
कोशिश की थी, तब जाके घुस पाए इसमें। बहुत बहुत शुक्रिया लेने के लिए। मैं जी माजरत चाहता हूँ, मेरा भाई आपने अभी, करना पड़ा। जी भाई। नहीं नहीं कोई जरूरत नहीं है आमिर भाई माजरत। हमें कोशिश करना का मेरा काम था बस। आगे बहुत बहुत शुक्र है अल्लाह का। आमिर भाई जी बस ये कहना चाह रहा, अभी आपने जो किस्सा बयान किया फैजान साहब के, उसमें तो काफी हद तक उससे हम इतना रिलेट करते हैं, हम क्या बता पाए। तो हम आपकी वो नहीं लेना चाहता कि आपने जो कहा वो भी हम हैं, मतलब, लेकिन बहुत ज्यादा रिलेट करते हैं, वो हम समझते हैं। जी आमिर भाई, बस एक एक क्वेश्चन था, एक स्पेसिफिक, कि ये कई इस सर्कल में सुनने को मिलता है कि फिलॉसफी कुफ्र है। लेकिन मेरा दिमाग ये कहता है कि जब भी हम ये क्वेश्चन, जब भी हम ये सोचेंगे कि इस तरीके से कि कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड क्या है, हमारे एग्जिस्टेंस का पर्पस क्या है, तो फिलोसफिकल हम लोग आर्ग्यूमेंट्स तो लेने जाएंगे ही ना, उस तरफ बढ़ेंगे ही। तो फिर ये नहीं, कुफ्र कैसे हो जाएगा? फिलॉसफी जी जी कुफर है, पता ये कहा किसने? है। जी हमने सुना है यार मेरे भाई, कई जगह उसमें हम लोग ये आर्गुमेंट कई बार मिला है। ओ यार, फलसफा तो अब फिलोसफी। मदारस के अंदर पढ़ाया जाता है। ये तो पता नहीं पहली सदी की बात आप मुझे बता रहे हैं। उस वक्त तो उलमा कहते थे फलसफा कुफर है। फिर इमाम गजाली ने आके समझाया कोई यार, कुफर कहने से मसला हल नहीं होगा, इस मसले के साथ निपटो। हाँ, इसके साथ पंगा करो। जिस तरह अभी साइंस के बारे में कुछ अरसा लोग कहते रहे, तो फिर जब कुछ पढ़े लिखे लोग उठे, उन्होंने कहा ओ भाई, ये जो सेकुलर साइंसेज हैं इनका कोई धर्म नहीं होता, ये काफिर है जी। फिलॉसफी कुफर है। फिलॉसफी क्या करती है? कुफर कैसे है? वो चंद उसूलों का नाम है। ये ऐसे ही है कि आप किसी मशीन के अंदर कोई चीज डालो, वो आपको ठक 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 करके कोई चीज निकाल के दे देगी। यही लॉजिक है, यही फिलॉसफी है, और यही साइंस का काम है। उनका मजहब से कोई लेना देना नहीं। अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि फिलॉसफी में भी इब्तदा के अंदर मुल्हिदीन ने मसला किया, तो लोगों ने समझना शुरू कर दिया, चूंकि यूनानी लोग ये वो, हालांकि वो मुल्हिदीन नहीं थे। हाँ, मुतशक्किकीन जरूर थे, एग्नोस्टिक्स बहुत बड़ी तादाद में थे ग्रीक फिलोसफी में। तो लोगों ने ये समझना शुरू कर दिया कि जो फलसफा पढ़ेगा वो शायद मुतशक्किक हो जाएगा और मुल्हिद हो जाएगा। तो पूरी तरीके से तो बैन कर दिया मतलब इसे। तो उन्होंने स्टार्ट के ये अंदर मसला, इमाम गजाली के ऊपर बड़ी तनकीद हुई। फिर इमाम गजाली ने तहाफतुल फलासफा लिख कर उस पर बहस की, जिस पर फिर इब्न रुश्द ने तनकीद की, तहाफतुत तहाफा। यानी आपस में फिर इख्तलाफात फलसफे के शुरू हुए। और पता चला, अच्छा, इसी तरीके से मंतक के बारे में था। अब मदारस के निसाब के अंदर है तो कुफर है, तो इसका मतलब ये है कि मुसलमानों के मदरसा कुफर पढ़ा रहे हैं, फिलोसफी और हम्म, मंतक जो है। कम ऑन, ये पुरानी बात थी। अब है नहीं साइंस। वही बात है साइंस। कि हाँ हाँ, अगर ये साइंस। इनएविटेबल सा है, जहां आदमी सोचेगा कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड, अपने एग्जिस्टेंस का पर्पस, आदमी उस तरफ लीन करेगा ही, इनएविटेबल सा एक चीज है। तो ये ये चीज जरूर मैं कुफर कैसे हो जाएगी? ये चीज मैं जरूर कहूंगा कि फलसफे का बेजा इस्तेमाल ने कुछ ऐसी लायानी बहसों को जन्म दी इस्लाम के अंदर, जिनका इस्लाम की असल के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। मिसाल के तौर पर, जी। कुरान कलाम है कि मखलूक है? अल्लाह की हम्म सिफात के बारे में जो मसाइल शुरू हुए, वो हम्म फलसफियाना बहसों की वजह से हुए। उसका नुकसान हुआ। यानी ये समझ लें आप, जैसे साइंस है, ठीक है, एक टूल है, उसका गलत इस्तेमाल साइंटिसिज्म, ठीक है, वो गलत हो जाएगा। हम्म आप साइंस को और फिलोसफी ऑफ साइंस को नथी करके आपस में जब चीजें इस्तेमाल करोगे तो आप गलत नतीजे निकालोगे। इसी तरह से फिलोसफी थी, और एक रिलीजियस फिलोसफी जो है वो उसने मसला किया। फिलोसफी ने फिर एक इल्म को जन्म दिया था जिसको थियोलॉजी कहते हैं, इल्मुल इलाहियात, ठीक है। और उसमें हम्म फिर मुसलमानों ने जब छांटी की, बड़ी मेहनत की, तो उन्होंने एक इल्म को तश्कील दिया जिसका नाम है इल्मुल कलाम, ठीक है। हम्म ये शिबली साहब ने एक पूरी किताब भी लिखी है, इल्मुल कलाम या अल कलाम। हाँ, मोटी किताब है फलसफे के ऊपर, और जो एथिस्ट है उनके रद्द के ऊपर, अल कलाम पढ़ने वाली किताब है, अच्छी है। शिबली नुमानी साहब ने अच्छी किताब लिखी है वो। तो शिबली नुमानी कह रहा हूँ या शिबली साहब से, ये शिबली शिबली साहब जो है, हाँ शिबली नुमानी है गालिबा उनका नाम। खैर, तो अब फलसफा जो था स्टार्ट के अंदर मना किया गया था। लोगों ने कहा कि ये गलत है, हमें सिर्फ और सिर्फ कुरान और सुन्ना के दलाइल पे काम करना है। हम्म तो वो फलसफे की वजह से नुकसान में पड़े, वैसे हुई मोतजिली, जहमिया, कदरिया, जबरिया, मुर्जिया, ठीक है। और ये सारे जो लोग हैं, ये जो और भी कुछ, तो वो निकले, इन चीजों से निकले फलसफे की वजह से। उसका जहां नुकसान हुआ है वहां फायदा भी हुआ, मगर उसका नुकसान ज्यादा हुआ।
نقصان زیادہ اس لیے ہوا کہ کچھ ایسی بحثیں شروع ہوگی جیسے میں نے پہلے بتایا جو مسلمانوں میں نہیں آنی چاہیے تھی قرآن اور سنہ کی خالص روشنی کی نظر میں. تو ہونے یہ لگا کہ لوگوں نے قرآن اور سنہ کو بھی فلسفے کے اصولوں پر پرکھنا شروع کر دیا اور یہ کہنے لگے کہ قرآن کی جو بات عقل کے مطابق، منطق کے مطابق اور فلسفے کے مطابق ہوگی اس کو ہم مانیں گے، باقی چیزوں کو وہ مشکوک ہونا شروع ہو جاتے تھے، شک کی نگاہ سے دیکھتے تھے. بالکل اسی طرح سمجھ لے جیسے آج کچھ لوگوں کے اوپر سائنس اتنی غالب آ چکی ہوتی ہے کہ وہ قرآن کی آیتوں اور حدیثوں کو سائنس کی روشنی میں پرکھتے ہیں کہ آیا یہ سائنس جیسے ٹھیک اس کو ہمارے کہے ہندو گی. بھائی بہن آج کل کر رہے ہیں، آپ کہہ لیں. بالکل مسلمان بھی کر رہے ہیں، ہندو بھائی بہنوں سے کیا گلا ہے، مسلمانوں میں بھی شک پڑ گیا ہے. یہی یہ وجہ ہے بات کہ صحیح. ابن تیمیہ نے ایک بڑی لمبی چوڑی کتاب لکھی 8ویں صدی میں، درء تعارض العقل والنقل. درء تعارض العقل والنقل یعنی عقل اور نقل میں جو کانفلکٹ اور ڈسپیوٹ ہے اس کو حل کرنے کی کوشش. اور اس میں انہوں نے بحثیں کی کہ کیا مسلمان کا اصول ہونا چاہیے کہ جب فلسفے کی اور منطق کے اصول سامنے آئیں تو کیا اس کو قرآن اور سنہ کو فالو کرنا چاہیے یا اس کو فلسفے اور منطق کو فالو کرنا چاہیے. فلسفے اور منطق کی جو بنیادی آرگومنٹ ان کو کہا جاتا ہے سمعیات، ٹھیک ہے، یا عقلیات. ہم، اور جو قرآن اور سنہ کا دلائل ہیں اس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ نقلیات ہے، نقل، کیونکہ نقل ہوئے ہیں نا قرآن اور جو سنت ہے اس کو نقل کیا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، لکھ کے آگے پیش کیا گیا، تو اس کے لیے بولا جاتا تھا نقل. اس لیے آپ نے جو مناظرانہ اسلوب ہے اس میں سنا ہوگا عقلی دلائل اور نقلی دلائل، ٹھیک ہے. وہ ہم، نقلی 2 نمبر مراد نہیں ہوتی، نقل سے مراد نقل کے کسی چیز کو آپ آگے پیش کریں. کاپی کرنا. تو ہاں تو اس میں یہ چیز تھی بڑی امپورٹنٹ کہ توجہ رکھنے کی کہ فلسفہ کبھی کفر نہیں ہے، وہ ایک اصول تھا، اس کا استعمال غلط ہو سکتا ہے جس طرح سائنس کا استعمال غلط ہو سکتا ہے. بس سمپل سی بات ہے، یہ چیز ہے. بہت بہت شکریہ عامر بھائی سمجھانے کے لیے. اور بس نو دو پرابلم. آپ سے ریکویسٹ رہیں گی. عامر جی بھائی یہ آپ کتابوں کے نام بتاتے ہیں، ہو سکے تو ایک ویڈیو جس میں آپ کے پریفرڈ جو کتابیں ہیں جو بھی ہیں اسٹڈی مٹیریلز ہیں جو بھی ہو سکتا ہے اس کی اگر ڈال دیں، تھوڑی زحمت آپ کو ہم دیں گے. یہ ڈال دیں تو ہم لوگ کے لیے بہتر ہوگی کہ سب یہاں پہ بات کرتے کرتے اسٹریم میں لکھنا وہ سب بہت مشکل ہو جاتا ہے. اگر آپ کر دیں تو بہت آسانی ہوگی. بہت بہت شکریہ. میں انشاءاللہ اور کر دیتا ہوں. مجھے دوسرا آپ کی بات پر ایک لطیفہ یاد آ گیا. ایک دفعہ ایک جگہ پر بات چل رہی تھی تو میں نے کچھ کتابوں کے ریفرنسز یا کچھ کتابوں کا ذکر کیا کہ ان کے جی سبجیکٹس کیا ہیں، ان کے ٹاپکس کیا ہیں، ذکر کیا. تو ایک بندے نے نا مجھے واپس آ کے مجھے کہتا ہے مجھے بتائیں جی یہ کتاب کس کا نام لیا تھا آپ نے. میں نے کہا اس کتاب کا. تو کچھ دن بعد نا مجھے ملا وہ، تو مجھے کہتا ہے جی میں نے اس کتاب کا میں نے کہا میں اس کتاب کا ذکر کیا تھا. کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے. تو میں کچھ دن بعد اور ملا تو میں نے کہا ہاں مل گئی کتاب. کہتے ہیں ہاں. میں نے کہا پڑھی آپ نے؟ کہتے ہیں نہیں پڑھی نہیں ہے، میں نے چیک کرنا تھا کہ یار یہ بندہ صرف منہ سے پھینکتا ہے کتابوں کے نام یا واقعی ایگزسٹ بھی کرتی ہیں، کیونکہ اس کو یقین نہیں آیا کہ میں کتابوں کی جو ریفرنس یا کتابوں کی بات کر رہا ہوں یہ پتہ نہیں شاید اپنی طرف سے بنا بنا کے پھینکتا ہے. ہاں بڑھیا. تو تو یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو پڑھنے سے زیادہ تفتیش کرنے کا شوق ہوتا ہے. میں آپ کی بات نہیں کر رہا، لطیفہ یاد آیا، میں اس لیے نہیں سٹارٹ نہیں میں کہا تفتیش والی نہیں عامر بھائی. یہ ہے کہ نہیں، تھوڑا بہت ہم بھی پڑھیں گے، تھوڑا بہت باقیوں کی بھی بہتر ہو جائیں گی. یہ جو ہے کوشش کریں گے لوگ. یہ ہے. کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر. نہیں میں نے لطیفہ ویسے ہی سنایا سرسری سے. بہت شکریہ. نہیں کوئی بات نہیں. جی اوکے شکریہ میرا عامر بھائی. جزاک اللہ میرا بھائی، جزاک اللہ. محمد فیض ہمارے ساتھ تھے. ہم نے آخری 15 منٹ کے اندر یار دوستوں کو کور کرنا تھا. آخری کالر خود جو اسکپ ہوتے رہے ہیں تو آبویسلی جو پھر آخری کالر میری نظر کے اندر ہے اس ترتیب سے میں لے لوں گا. معروف احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. معروف بھائی. ہلو السلام معروف. علیکم عامر بھائی. وعلیکم السلام پیارے بھائی. پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ نے فاروق بھائی کو بول کے وہ ویڈیو پرائیویٹ سے مین میں کی، ختم نبوت کی، اور علماء اللہ تعالیٰ آپ کا علم میں برکت دے. جزاک اللہ. اور مہربانی آپ نے ہم غریبوں کے لیے، علم سے جو غریب ہیں ان کے لیے آج اسٹیم رکھی. نہیں تو آپ بہت بول اچھے. دیتے بس تم نہیں آؤ، مسلم نہیں آؤ، دیکھتے رہتے بس سنتے رہتے. آپ کو ٹاپک کی مہربانی آپ ڈیمانڈ کی. ہے نا. ٹاپک پہ تو آبویسلی وہی اب دیکھیں میں سناتنی کے اوپر رکھوں گا تو آپ اس میں تو نہیں، آپ آئیں گے تو کیا بات کروں گا آپ سے. آپ سے تو نہیں نا میں نہیں بات سر کر اس سکتا. لیے آتے نہیں ہیں، پھر وہ اس میں کنفیوژن ہو جائے گا. ہاں نا سر جو یہ مسئلہ ہو جاتا. عامر بھائی آپ کا علم ماشاء اللہ بہت، اللہ تعالیٰ برکت دے.
हम लोग को मुसलमानों को हमारे आलिम लोग कभी तारीख तो पढ़ाते नहीं है, पता कैसे लगेगा कितनी कुर्बानी से हम तक दिन पहुंचा। 2 साल पहले तक हमें भी कुछ नहीं मालूम था, बस आप जैसे लोग की वीडियो देख के मालूम हुआ। हम्म और हम्म एक चैनल है, अगर आप इजाजत दो तो मैं वो देखा, मेरे को नहीं मालूम कहाँ से ऑपरेट होता है, वो खाली तारीख की वीडियो डालते, जो हम लोग को 15-20 है, मिनट का वाकया सुनाते, वो तो कई कई दिन सुनना पड़ता है वीडियो में, तब जाके पूरी हकीकत मालूम होती। अच्छा ठीक हो गया। और हाँ, मारूफ एक भाई? नाम चैनल है सर उर्दू में, माशाल्लाह अच्छा है। अल्लाह ताला आपके इल्म में बरकत दे, हमारे लिए दुआ करना बस। आपसे बात कर आमीन। ली यही बहुत है। ठीक है आमिर भाई, अल्लाह हाफिज। बहुत जज़ाकल्लाह अल्लाह मेरा हमें भाई, मान जज़ाक। में रखे सब मुसलमान भाइयों। आमीन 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 सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला अपनी हिफाजत में रखे। जीशान भाई हमारे साथ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। जीशान भाई। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम प्यारे भाई। जी। हाँ, मैं बोल रहा था, वो जाकिर भाई बोल रहे थे ना कि अरेबिक में है, उनको समझ में नहीं आ रहा। तो मेरा एक छोटा सा सजेशन ये रहेगा कि गूगल लेंस रहता ना, हम्म हम्म हाँ, गूगल लेंस अगर यूज करेंगे, मैंने जहाँ तक मेरे को जहाँ पे प्रॉब्लम आया, तो मैंने जहाँ तक यूज करा तो बहुत कन्वीनियंट हुआ। एक तो वो ये सजेशन रहेगा, और दूसरी बात, अपना जो ये आया था ना बीच में, एक जन बोल रहे थे कि भाई तलवार के जोर पे अपना इस्लाम फैला। तो हम्म कल ही मेरे एक कमेंट सेक्शन में एक बंदे से बात हो रही थी, तो वो बोल रहा था तुम्हारे पूर्वज ऐसे हो गए, वो हो गए। तो मैं उसको क्या बोला, अपन दोनों मिलके चाइना जाएंगे, और तू हम्म तेरा रिलीजन प्रेजेंट करेगा दे एथिस्ट के सामने, और मैं मेरा रिलीजन प्रेजेंट करता हूँ, और देखेंगे कि कौन सा मतलब एक्सेप्ट करता है वो। हम्म हाँ, वो बात एक हो गई। और तीसरी बात ये करना था मेरे को कि अभी तो खैर टाइम हो गया, पर जो अपना इंग्लैंड का अभी पॉपुलेशन का जो ये आया था ना, हम्म अभी पॉपुलेशन का जो नतीजा आए वाले है अभी इंग्लैंड हम्म में, कि मुसलमानों का परसेंटेज बढ़ गया, और एथिस्टों का परसेंट बढ़ गया, पर क्रिश्चियनिटी जो है वो 50% से नीचे ही, मतलब माइनॉरिटी रिलीजन बन गया वहाँ पे। तो उसके हम्म मौजू पे बात हो, पर अभी टाइम भी खत्म हुआ है, तो वही हिसाब से मैं बोला अभी देखते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट अगर मुसलमानों की ये रहेगी तो उसमें बात करेंगे आप उस पे। नेक्स्ट इंशाल्लाह कर लेंगे, नो प्रॉब्लम। हाँ, ठीक है भैया। ओके। ठीक ठीक। सलाम ओके मेरा वालेकुम। भाई जीशान। थैंक यू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। MD नसरुल हमारे साथ हैं, स्टेज छोड़ते जाइएगा फिर, क्योंकि अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम प्यारे भाई। जी सर, क्या कर? जी आमिर भाई, लेने के लिए शुक्रिया। आमिर भाई, ये जी एक्स मुस्लिम मूवमेंट से हमें लगता है कि मुसलमानों को फ़ायदा हुआ और नॉन मुस्लिम को भी फ़ायदा हुआ है। इस्लाम के बारे में सुनने को नहीं मिलता था, उन लोगों ने एतराज़ किया, हम लोगों ने जवाब दिया और नए नए लोग इस्लाम में आ रहे हैं, तो लगता है कि फ़ायदा ही हुआ है। हम्म हम्म फायदा ही हुआ है, इसमें तो कोई शक नहीं। इस्लाम को नुकसान तो नहीं हो सकता ना कभी भी। ये समझते जी हैं कि मुसलमान को नुकसान पहुंचा के इस्लाम को नुकसान पहुंचाएंगे, दो चीजों में फर्क है। नजरिया अपनी पूरी आबोताब के साथ वहीं खड़ा है। किसी मुसलमान को आप ठेस पहुंचा लेते हो, वरुण खत्री जैसे शरीफ इंसान को आप पकड़ के मार सकते हो, मगर आप इस्लाम का कुछ नहीं उखाड़ सकते। हाँ, एक दो शेर चीजों में बोल फर्क। दूं, बोल दें जी, बोल दें। न बातिल का लश्कर रहेगा, मगर हश्र तक दीन सरवर रहेगा। वो खुद मिट गए जो मिटाने को आए, मोहम्मद का चर्चा तो घर घर रहेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ हाँ, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या कहना, खुदा जिंदाबाद। नसरुल भाई बहुत जी शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं, थैंक यू सो जी, मच। ठीक है, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बेटर नर्चर हमारे साथ हैं, देखते हैं क्या बात करते हैं। जी भैया। जी अस्सलाम वालेकुम उमर भाई। वालेकुम सलाम। मुस्लिम भाई हैं आप? जी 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 भाई। आहलन। जी, क्या कैसे हैं हाल आप? चाल? अल्लाह का शुक्र, ठीक जी ठाक। आमिर आप भाई, सब? एक सवाल था। जी भाई। हमारे रिलेटिव में किसी की बेटी जो है वो गुम हो गई है। यार ये ठीक फिकी है, सवाल है, मैं क्या कर सकता हूँ, बिल्कुल तो फिकी। हाँ, एक तो काफी वक्त से हम उसकी तलाश कर रहे थे, तो अभी उनके फादर की एक मौलाना से मुलाकात हुई, तो भैया उन भैया मौलाना ने कहा कि भैया भैया भैया, इसमें जी, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ ना। मैं क्या कर सकता हूँ इसमें? आप मेरा सवाल तो सुनिए पहले।
سوال مجھے میں کہہ رہا ہوں سوال کا تعلق ہی نہیں ہے میرے ساتھ، میں اس میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ نہیں تو ان کا کہنا کہ یہ ہے کہ وہ لڑکی کو نا جن لے گئے ہیں. اچھا